Assalamu alaikum everyone. We're back to our next episode of Bhaichara after a bit of time between our schedules. I was traveling. Umair sahab mashallah had a baby. So all the bhais are back now with a new episode. थोड़ा सा हम अपना format change कर रहे हैं. हमें बहुत सारे questions आते हैं where people say कि जी ये मेरी situation है, please आप बताएं हम क्या करें. So we thought that what we will now be doing is that we are gathering some of such situations जो कि मर्दों के साथ बहुत commonly होती हैं. और वी आर गिविंग आवर ओन आइडिया अबाउट दिस कि अगर आपकी लाइफ में ये सिचुएशन आ रही है तो आप क्या कर सकते हैं. तो सबसे पहली जो सिचुएशन हमारे पास आई है जो बड़ी कॉमन है, जिसमें वालदा जो है वो बेटे को कहती हैं कि तुम्हारी बीवी जो है मेरा ख्याल नहीं रखती, तुम तो अपने काम पे चले जाते हो, पीछे से तुम्हारी बीवी मेरा कुछ पूछती नहीं है, वो तो चाय तक नहीं पूछती, या वो तो अपने घर चली जाती है, जॉब पे चली जाती है, तो मेरा ख्याल रखने के लिए कौन है, मैं क्या करूं. उमर, आपका क्या ख्याल है, इसमें क्या हो सकता है. यार ये सिचुएशन जो है ना, ये बड़ी प्रेसिंग सी सिचुएशन है जिसको सारे मर्दों को एट सम पॉइंट जो है ना कहीं ये आ जाती है, या बहुत डायरेक्टली आ जाती है, इनडायरेक्टली आ जाती है. तो वो मेरे दिमाग में तो इसकी एटलीस्ट दो जो सोल्यूशन जो मेरे दिमाग में आ रहे हैं. एक तो उसको कहते हैं इनडायरेक्ट अप्रोच है. इनडायरेक्ट अप्रोच ये है कि अगर आप डायरेक्टली अगर गुफ्तगू उसके ऊपर नहीं करना चाहते तो फिर यू अप्रोच समबडी फ्रॉम द मदर साइड, माँ की साइड से, या वो खाला हो सकती हैं, या वो क्लोज फ्रेंड हो सकती हैं, या कोई कज़न हो सकती हैं जिनसे वो बात करती हैं, जिनकी वो बात सुनती हैं, और उनको अप्रोच किया जाए, उनसे बात की जाए कि ये ज़रा एक मसला आ रहा है जिसकी वजह से ज़रा घर में ज़रा टेंशन हो रही है. तो वो उसमें अगर आप ये ज़रा हेल्प आउट करते हैं, किसी तरीके से ज़रा बयान करते हैं कि इस सिचुएशन को जो है वो डिफ्यूज़ करने के लिए, आसान करने के लिए, तो अगर आप बात कर लें तो वो उसमें ज़रा बेहतरी आ जाएगी. एंड इट्स आल्सो जो उसमें जो एलिमेंट आ जाता है वो ये है कि समटाइम्स इट्स अबाउट द मैसेंजर एंड नॉट द मैसेज. उसमें मैसेंजर जो है वो अगर जो भी क्लोज हैं, अगर उनसे आप बात कर लें तो वो डिफ्यूज़ या बेहतर सिचुएशन हो जाती है बनिस्बत ये कि आप खुद बात करें या आप कॉन्फिडेंट ना हो वो बात करने के लिए. तो दिस इज़ वन पर्टिकुलर सोल्यूशन टू दिस. इसका जो दूसरा सोल्यूशन है, जो जिसको मैं कहूँगा जो ज़रा डायरेक्ट है, वो फॉर सम मेन, वो इफ़ नॉट सम देन मोस्ट मेन, वो ज़रा मुश्किल हो जाती है. बिकॉज आपने अप्रोच भी जो है वो तरीके से करना है. डिसरिस्पेक्टफुल नहीं होना, हालांकि गुस्सा चढ़ भी सकता है, लेकिन आपने डिसरिस्पेक्टफुल नहीं होना. बिकॉज जिस वक्त आप डिसरिस्पेक्टफुल हुए तो वो उल्टी ही पड़ जाएगी, वो फिर बात ही पहुंचेगी और वो डिसरिस्पेक्ट और वो टोन जो है ना वो याद रहेगी. सो उसकी जो डायरेक्ट अप्रोच ये है कि वो आप उनसे डायरेक्टली आराम से इत्मीनान से बैठ के बात करें कि ये जो आपके इश्यूज जो आ रहे हैं बीवी के साथ, वो बीवी से भी आपने डिस्कस कर लिए हैं. आप कर लें या ना करें, लेकिन उनसे ये ज़रूर बयान करें कि आपने कर लिए. लेकिन ये है कि ये जो घर का जो माहौल बन रहा है और जिस तरह जो आप नाखुश हैं, वो डायरेक्टली मुझे अफेक्ट कर रहा है. मेरा स्ट्रेस लेवल और मेरा काम जो है ना उस पर डायरेक्टली बहुत ज़्यादा अफेक्ट हो रहा है. ठीक है, मेरे काम पे दिल नहीं लगता और एंग्जाइटी भी होना शुरू हो गई है. और ये चीज़ें हो जाती हैं इवेंचुअली, अगर ये बिल्डअप होता जाए तो वो ये चीज़ें हो जाती हैं. ये चीज़ें बिल्डअप हो रही हैं और फिर मैं जो है वो मेरा दिल नहीं करता मैं घर में ज़्यादा टाइम या वक्त गुजारूँ. तो आप इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए जो भी आपके जिस तरह के काम है जो मैं कर सकता हूँ, तो वो आप मुझे बता दिया करें, मैं कर दूँगा. मकसद तो ये है ना कि काम होना चाहिए और आप ये ना महसूस करें कि यार आप एक इम्पोर्टेंट मेंबर जो है घर का नहीं, इफ नॉट द मोस्ट इम्पोर्टेंट मेंबर. तो उसको वर्ड थोड़ा-सा आपने इस तरीके से करना है जिसमें आपका मैसेज भी अगले तक पहुँच जाए. और स्पेशली फॉर सन्स, माँओं का जो एक सॉफ्ट स्पॉट भी जो होता है ना वो सन्स होते हैं. दैट इज़ व्हाई ये सारी चीज़ें इस तरह हो भी रही होती हैं. तो वो अगर आप उनको इस तरह अप्रोच करेंगे स्ट्रेस के हवाले से, मेंटल हेल्थ के हवाले से, मेंटल हेल्थ का वर्ड बेशक यूज़ ना करें, लेकिन इट डिपेंड्स आपकी सिचुएशन क्या है. अब स्ट्रेस इज़ अ रिलेटिवली सेफर, बेटर, मोर अंडरस्टैंडेबल और जेनेरिक वर्ड. तो उसको अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो वो उसका जो है वो मोर ऑफन देन नॉट उसका रिस्पॉन्स जो है ना वो अच्छा आ जाएगा, बिकॉज इट इज़ डायरेक्टली अफेक्टिंग यू नाउ. ठीक है, और अगर आपका काम अफेक्ट हो रहा है और अगर आप जो है वो अवॉइड कर रहे हैं, मैं फिर अवॉइड करता हूँ आपसे टाइम स्पेंड करने में घर पे, क्योंकि घर में आता हूँ तो फिर मुझे यही बातें सुनने को जो है वो मिलती हैं. तो मैं तो ये चाहता हूँ कि घर का माहौल ज़रा अच्छा हो और अच्छी चले, और जो चीज़ होने वाली वो ज़रूर हो. आपके जो कंसर्न्स हैं, आप जो भी हैं आप मुझे बता दें, मुझे बयान कर दें, लेकिन ये देख लें कि कोई ऐसा है जो कि मैं उसका एक्चुअली हल भी कर सकता हूँ कि नहीं हल कर सकता. तो अगर हम इकट्ठे प्यार एक आप मोहब्बत से कह रहे मिलकर हैं अगर कि करें आप तो
لیوریج کریں کہ اگر آپ کے سراؤنڈنگ میں کوئی بھی اور ریلیشن شپ ہے جدھر سے بہتر سپورٹ مل سکے. ایک آپ اپنی جس طرح سے آپ بیان کر رہے ہیں آپ اپنی کانورسیشن کو تھوڑا جینٹل رکھیں. باقی آپ کہہ رہے ہیں کہ ایک مینٹل ہیلتھ کو بھی لیوریج کیا جا سکتا ہے کہ آپ کیسے افیکٹ ہو رہے ہیں ڈائریکٹلی سے, اور اگر ایک بات ریپیٹیو ہے بار بار کہی جاتی ہے اس کو جینٹلی ریڈائریکٹ کیا جائے, ڈسکریج کیا جائے. ٹھیک ہو گیا جی, یہ آپ کا جواب آ گیا. اچھا نیکسٹ ہمارے پاس رانا صاحب یہ سچویشن ہے کہ بہت کامن سی سچویشن ہے کہ جو بھی پیرنٹ جو ہے تھوڑا لونلی فیل کرتا ہے, لیٹ سے کہ والدہ جو ہیں ان کا اپنے میاں سے کوئی تعلق نہیں ہے, وہ فارغ ہیں, ان کے کوئی بہن بھائی بھی شہر میں نہیں رہتے, تو ان کا زیادہ تر جتنا بھی انٹرٹینمنٹ ہے, ان کا اٹھنا بیٹھنا ہے, وہ آپ کی ہی میرڈ لائف کے تھرو ہے. تو آپ اپنی وائف کے ساتھ اپنے بچوں کے ساتھ آپ ہالیڈے پہ جانا چاہتے ہیں, آپ باہر ڈیٹ پہ جا رہے ہیں, تو والدہ کہیں آپ کو کہ مجھے بھی ساتھ لے کے جاؤ, میں گھر میں کیا کروں گی, یا میں تو اکیلی ہوں, یا میرا تو کچھ کرنے والا نہیں ہے, تم ہی ہو, تم بھی نہیں لے کے جاتے, تم بھی پوچھتے نہیں ہو, میں گھر میں اکیلی ہوں. اس طرح کی سچویشن میں پھر ایک گلٹ بھی ہے کہ یار بیچاری گھر میں ہے, یا ہم گھر پہ انہیں اکیلا چھوڑ گئے, کیا کیا جا سکتا ہے؟ سر یہ ایک تو میرا خیال ہے کہ تھوڑی سی ایمپتھی شو کرنی پڑے گی کہ اگر تو واقعی آپ کے ون آف یور پیرنٹس از الون اینڈ لونلی, تو آپ کو کچھ نہ کچھ تو ان کو سپورٹ کرنا ہی پڑے گا. بٹ ساتھ ہی ساتھ ان کو سم ہاؤ یہ کمیونیکیٹ بھی کرنا ہے کہ ہمیشہ دے کین ناٹ بی پارٹ آف یور اسمال فیملی جو بھی انٹرٹینمنٹ یا ٹرپس ہیں. تو اس کا لیکن یہ ہے بڑا مشکل کام. میں آپ کو جیسے یہ جو ایک ٹیکنیک ہوتی ہے رسپیکٹفل اسرٹیونیس, یہ اٹس لائک سیٹنگ دا باؤنڈریز اور ایکسپیکٹیشن مینیج کرنی ہے آپ نے. ہمیں ایٹ لیسٹ آئی ایم ناٹ ٹرینڈ, اور میرا ایک بڑا ویک پوائنٹ ہے. سو اگر میں یہ بتا رہا ہوں ٹیکنیک, اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ میں افیکٹولی اس کو یوز کر رہا ہوں, لیکن جب بھی میں نے یوز کی ہے اٹ آلویز ہیلپڈ. وہ یہ ہے کہ آپ نے رسپیکٹفلی باؤنڈریز کو سیٹ کرنا ہے کہ جی ٹھیک ہے, ہم ان جگہوں پہ میں آپ کو ساتھ لے جا سکتا ہوں, لیکن یہ جگہ یہ ہمارا اپنا ایک, ہم نے اپنی بھی بانڈ جو اب اس کے لیے آپ کو بڑی اچھی آپ کی کمیونیکیشن اسکلز بڑی اچھی ہونی چاہیے. ہم ہمیشہ ڈسکس کرتے ہیں کہ آپ کی اٹس آل اباؤٹ کمیونیکیشن مینجمنٹ. تو ایک تو میرا یہ خیال ہے کہ وی شوڈ پریکٹس دس رسپیکٹفل اسرٹیونیس, وچ مینس کہ آپ نے کس طریقے سے, اور اس میں آپ ریلیجن کا بھی سپورٹ لے سکتے ہیں. ریلیجن میں ہمارے پاس بہت سے نیریٹیوز ایسے ہیں جو ہم بیان کر کے پیرنٹس کو سمجھا سکتے ہیں کہ جی یہ کوئی میں اپنی طرف سے نہیں بتا رہا, یہ میرے رائٹس ہیں. اگین رائٹس کی بات بھی بڑی ضروری ہے کہ پیرنٹس کو رائٹس نہیں پتا کہ بچے کے کیا رائٹس ہیں, بیوی کے کیا رائٹس ہیں, وہ آپ نے, لیکن اس طریقے سے کہنے کا فتویٰ نہیں لگا رہے, آپ طریقے سے بتا رہے ہیں کہ جی یہ باؤنڈریز ہیں اور اس میں آپ ہمیں ہماری اسپیس دیں اور یہ آپ کی اسپیس ہے. اور دین بینگ ایمپیتھیٹک, آپ نے پھر وہ آپ کی اگر مدر واقعی اکیلی ہیں, فادر اکیلے ہیں, تو آپ ان کو اگر ٹائم دے رہے ہیں, ڈیو ٹائم, اور ان کو بھی آپ انٹرٹین کر رہے ہیں, تو پھر ان کو وہ بھی ہر وقت آپ کے اس کے اندر وہ نہیں جمپ کرتے رہیں گے. جو سینیریو میں نے دیکھا ہے, اور کچھ عرصے کے لیے آف کورس میرے سے بھی اپنے پیرنٹس اگنور ہوئے تھے, تو ظاہر آپ ان کو اگنور کریں گے تو ریئیکشن میں وہ آپ کے اندر آپ کے اسپیس میں وہ گھسنے کی کوشش بھی کریں گے. تو ایز اے اگین رسپانسبلٹی ایز اے لیڈر آپ کے اوپر آتی ہے کہ آپ نے جو ان سی دونوں پارٹیز کو, جو کنسرن پارٹیز ہیں انکلوڈنگ یور سیلف ایز ویل, آپ نے ان کا خیال رکھنا ہے. تو ایک تو یہ ایکسپیکٹیشن مینجمنٹ ہے کہ آپ کو جب موقع ملے, خاص طور پہ جب میں نے یہ دیکھا ہے کہ جب لوہا گرم نہ ہو, ٹھنڈا ہو, سب ٹیمپریچر گھر کا ٹھیک ہو, اس وقت آپ اس طرح کی ڈسکشنز کریں کہ جی کیا رائٹس کیا ہیں اور ایکسپیکٹیشنز کیا ہیں. جس طرح ہم ڈسکس کر رہے تھے کہ شادی پیرنٹس, یعنی کہ شادی اس خاتون سے میری ہوئی ہے, میرے پیرنٹس کی نہیں ہوئی, تو جو رائٹس اس کے میری طرف ہیں وہ ضروری نہیں کہ میرے پیرنٹس کی طرف بھی ہوں. تو وہ چیزیں اگر ہم اس ماحول میں بیٹھ کے, اگر ہم لڑائی والے اور ہائپر ٹیمپریچر کے اوپر جب ہم یہ ڈسکشن کر رہے ہوں گے تو اس کا آؤٹ کم اچھا نہیں ہوگا. تو وی نیڈ ٹو ہیو دس کلچر ان ہوم جس میں ہم اس طرح کی ڈسکشنز کریں. ہم جب پیرنٹس کے ساتھ کر رہے ہوں گے تو ہمارے بچے بھی ہمیں بھی سن رہے ہوں گے, تو ان کو بھی پتہ چلے گا اچھا یہ کرنا یہ نہیں کرنا. ہم وہی جنریشنلی جو کچھ دیکھتے جا رہے ہیں وہی چلتا جا رہا ہے. سو مائی 2 points آر ایکسپیکٹیشن مینجمنٹ ود گڈ کمیونیکیشن مینجمنٹ ٹیکنیکس, جن میں سے ایک یہ ہے رسپیکٹفل اسرٹیونیس فار سیٹنگ اپ دا باؤنڈریز. یہ بڑا اپنا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے جو کہ بہت ساری دفعہ ڈس ایگری کیا جاتا ہے کہ ہمارا تو ازمپشن ہی ہوا ہے نا کہ شادی دو انڈیویجولس کے بیچ میں نہیں ہے, شادی دو خاندانوں کے بیچوں میں. تو اس چیز کو بھی آپ کاؤنٹر کر رہے ہیں کہ سلولی اس چیز کو بنانا کہ ہم دونوں کی بھی ایک انڈیپینڈنٹ لائف ہے.
بالکل لیکن اس کو روڈلی کرنے کی ضرورت نہیں ہے, بدتمیزی Rudely, کرنے ہاں. کی. مسئلہ وہیں پہ آتا ہے کیونکہ ٹرینڈ نہیں ہے نا ہم. میں نے ایٹ لیسٹ میں نہیں تھا, کسی حد تک میں نے ٹھوکریں کھا کے تھوڑا سا اپنے آپ کو ٹرین کیا, تو ہمیں مشکل بات کرنی آتی نہیں ہے کہ مشکل بات ہم کیسے کریں گے. وہ فوراً پیرنٹس کو بھی لگتا ہے بدتمیزی میں جا رہی ہے, اور ہم بھی پھر تھوڑے سے سخت ٹون استعمال کر لیتے ہیں. ان کی ایک نیڈ ہے, دے وانٹ, سو وی ہیو ٹو شو ایمپیتھی, اینڈ ان کو بھی تھوڑا سا اسپیس دینی پڑے گی, ایکسپیکٹیشنز کو مینیج کرنا پڑے گا, دونوں طرف سے ہوگا یہ. ٹھیک ہے جی. اچھا ایک سیکنڈ میں, جی ٹھیک ہے جی, یہ پوائنٹ آ گیا آپ کا. جی, اب اسی طرح جیسے میرا کوشچن آپ سے ہے کہ کیونکہ ہمارے کلچر اور ریلیجن ہم سارے نا پیرنٹنگ کے اندر کنٹرولنگ فیکٹر بہت زیادہ ہوتا ہے, تو آپ کا کیا ایکسپیرینس ہے؟ بڑی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ جو پیرنٹس ہیں, اسپیشلی فادر جو ہیں, وہ آپ کی پیرنٹنگ کے اوپر کوشچن کر رہے ہوتے ہیں, وہ اپنی فلاسفیز ہیں وہ آپ کے اوپر امپوز کر رہے ہوتے ہیں کہ بھائی تم لوگ اس طرح تھوڑی بچے پالتے ہیں, بچوں کو تو اس طرح پالنا چاہیے, تم لوگ کیا سکھا رہے ہو, ان کو بزدل بنا رہے ہو, ان کو یہ کر رہے ہو, وہ وٹ ایور. تو وہ بھی ایک بڑی ڈیفیکلٹ سچویشن آ جاتی ہے کہ آپ اور آپ کا پارٹنر نے ایک سوچا ہوا کہ ہم نے اپنے بچوں کو جو آج کل کے حالات کے حساب سے کرنا ہے, لیکن یور پیرنٹس آر اور یور ایون سسرال از انٹرفیئرنگ کہ نہیں, بچوں کو اس طرح پالنا چاہیے. بالکل صحیح ہے. اب اس میں میرے ذہن میں دو سچویشنز آتی ہیں. ایک وہ ہے جدھر کچھ لاجک یوز ہو سکتی ہے. بہت سارے والدین ہوتے ہیں کہ وہ ان کے ساتھ ایک کانورسیشن بھی کرنا ہے, تھوڑی سی بھی اگر آپ بات کرو تو وہ اتنا ناراض ہو جائیں گے, یا وہ آپ کو گھر سے نکالنے کی بات کریں گے, یا کہیں گے یہ آپ ڈس رسپیکٹ کرو تو بات تمہارے سے تو بات ہی کرنا فضول ہے. وہ ایک الگ سچویشن ہے. لیکن جدھر کچھ لاجک کی بات ہو سکتی ہے, ادھر مجھے ایک چیز بڑی یوزفل لگتی ہے کہ آپ اپنے پیرنٹس سے ایکویولنٹ ڈھونڈنے کی کوشش کریں, کہ جو آپ کو پتا ہو کہ ان کی لائف میں ان کے اپنے والدین کے ساتھ بھی ڈس ایگریمنٹ تھا, اور مور آفن دین ناٹ آپ کو پتا ہوتی ہیں یہ باتیں کہ آپ کے والد صاحب نے آپ کو خود بتایا تھا کہ یار تیرا دادا جو ہے وہ میرے ساتھ, میں جاتا تھا کالج تو وہ کہ یہ کہتا تھا وہ کہتا تھا. تو ہم اس چیز کو لیوریج کریں کہ دیکھیں بڑی ایک نیچرل ڈفرینس اکراس جنریشنز ہوتا ہے کہ جس جنریشن کے پاس پہلی دفعہ ٹی وی آیا, وہ جو ریڈیو والی جنریشن تھی وہ ٹی وی والی جنریشن کو کوستی تھی, جو ٹی وی والی جنریشن ہے وہ کمپیوٹر والی جنریشن کو کوستی ہے, جو کمپیوٹر والی ہے وہ سوشل میڈیا کو کوستی ہے, جو سوشل میڈیا والی ہے وہ کل کو وی آر والے کو کوسے گی. یہ بڑی ایک نیچرل چیز ہے کہ ایک ڈفرینسز ہوتے ہیں. اب اس اگر ہم لاجک کو جو پیرنٹس سننے کو تیار ہیں, ہم ان کو اس چیز پہ قائل کریں کہ آپ جو بات کہہ رہے ہیں وہ آپ کے لیے کام کر گئی, آپ کے وقت پہ کام کر گئی, جو آپ کے وقت کی ٹیکنالوجی تھی, جو آپ کے وقت کی نالج تھی اس وقت میں کام کر گئی, اور ان کو ویلیڈیٹ بھی کیا جا سکتا ہے کہ جی آپ نے اپنے بچوں کا اچھا سوچا, آپ نے جو جانتے تھے, جو آپ کو ورثے میں آپ کے والدین سے, آپ کے بڑوں سے, بزرگوں سے, آپ کی میڈیا سے, کتابوں سے ملا, ان ساری چیزوں کو آپ نے صحیح جانتے ہوئے آپ نے یو ڈیڈ دا بیسٹ. ہم آج کل کے زمانے میں, آج کل کی ٹیکنالوجی میں, آج کل کی انفارمیشن کے مطابق وی آر ٹرائنگ ٹو ڈو آور بیسٹ, اور اس چیز پہ ان کو قائل کیا جائے دیٹ ایک فریڈم جو ایک انڈیویجول کو ہوتی ہے ہماری اپنی یونیکنس کے حساب سے, ہم نہ کلچر کو رد کر رہے ہیں, نہ ہم ان کی فیملی ویلیوز کو رد کر رہے ہیں, نہ ہم ان کی ڈس رسپیکٹ چاہ رہے ہیں. اچھا اس میں اس چیز سے بھی کنیکٹ کروں گا, بہت ساری دفعہ یہ ہمیں بھی خود ہوتا ہے کہ پیرنٹ سے کانفلکٹ ہی نہیں لینا, کہ بس جیسے انہوں نے بات کی نا فوراً ان کی بس بات مان لو, وہ مائنڈ کر جائیں گے, یا اگر کانفلکٹ ہو گیا برا مان جائیں گے یا سم تھنگ. سو جسٹ کنٹینیو ٹو ایکسپریس دیٹ ان کو اگری کرنا ضروری نہیں ہے ان کو آپ سے, بٹ کنٹینیو ٹو ایکسپریس دیٹ اینڈ کنٹینیو ٹو لیٹ دم نو کہ یہ ہمارا طریقہ ہے. آپ جو کہہ رہے ہیں وہ آپ کے لیے کام کیا, آپ نے بڑا اچھا کیا, جیسے بھی کیا آپ نے بچوں کو بڑا اچھا ریز کر لیا, لیکن ہمارا یہ طریقہ ہے. اور وداؤٹ بینگ ڈس ریسپیکٹفل, وہ ایک ہمیں اسپیشلی بیٹوں کو بھی وہ بات ایک بڑی بیٹھی ہوئی ہوتی ہے کہ اف تک نہیں کہنا, لیکن اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے نا کہ آپ ڈس ایگری نہیں کر سکتے. آپ بالکل ڈس ایگری آپ کریں, اپنے رسپیکٹ میں کریں, آپ بدتمیزی کرے بغیر کریں, بٹ یو کیپ آن, جیسے عمر بھی پہلے کہہ رہا تھا کہ یو دین فائنڈ دیٹ کہ جو بات اگر آپ سے نہیں سمجھ رہے کس کے تھرو سمجھ سکتے ہیں. کوئی ضرور ہمارے دا بینیفٹ آف آر بگر فیملی سسٹمز, ضرور ہمارے سسٹم میں کہیں نہ کہیں کوئی ہوتا ہے جدھر کچھ ہمیں لیوریج مل سکتی ہے, اگر ڈائریکٹلی اس سے نہ ملے کسی اور فیملی ممبر سے مل سکتی ہے, یا اگر جدھر لاجک یوز ہو سکتی ہے ادھر آپ کہہ سکتے ہیں کہ جی آپ کے بھی تو اپنے والدین کے ساتھ ڈس ایگریمنٹس ہے, آپ اور وہ بھی آج تک ٹھیک ہے, تو میں آپ سے ڈس ایگری کروں, ہم بھی آگے ٹھیک رہیں گے, تعلق نہیں خراب ہو رہا, لیکن ہم ڈس ایگری کر رہے ہیں, ہم ان کو اس چیز پہ قائل کریں. یہ میرا ایک آئی تھنک دیٹس ون تھنگ دیٹ کین بی ڈن ان سچویشنز لائک دیز. ہاں جی, جو کلچر آف ڈسکشن ہے اور ڈس ایگریمنٹ, وہ کیا اگری ٹو ڈس ایگری والا نا, یہ ہمارے کلچر کے اندر کافی آپ دیکھ لیں کہ ٹاپ ڈاؤن ہر جگہ جو ہے نا, کوئی کانفلکٹ جو ہے نا وہ ہم مینیج ہی نہیں کر پاتے, کیونکہ ہم اگری ٹو ڈس ایگری والا ہمارا وہ ہے ہی نہیں
कॉन्सेप्ट. तो दिस इज वन थिंग कि घर के अंदर मेरा ख्याल है कल्चर अभी से, अब हम सब फादर्स तो हैं, तो हमें अभी से ही बच्चों के साथ ये एक कल्चर आई थिंक स्टार्ट कर देना चाहिए जिनके घर में नहीं है, कि एटलीस्ट डिस्कशन होगी, उनको भी पता होगा हम ऐसी कोई बात कर सकते हैं तरीके से कि हम अपना पॉइंट अक्रॉस भी कर दें. हो सकता है वो ना माने, बच्चे भी हमारे से सीख के वो भी कहते हैं अब जो मैंने बात की है इनको भी माननी पड़ेगी, क्योंकि हमने हमेशा यही कहा होता है कि जो हम बात कर रहे हैं अब तुम्हें माननी पड़ेगी, तो वो रेसिप्रोकेट कर रहे होते हैं बड़े होके. तो आई थिंक वी शुड स्टार्ट दिस कल्चर ऑफ हैविंग broader and kind of philosophical discussions, ideological discussions, कि अगर ये होता है तो क्या होता है, और उस पे उनको पता होना चाहिए कि स्पेस है, मैं जो कह मैं कुछ भी सकता हूँ, लेकिन जरूरी नहीं वो माना जाए. सही. अच्छा, एक मेरा पॉइंट मेरा आ रहा था, आप दोनों क्योंकि थेरेपिस्ट हैं, तो जिस तरह जब रिलेशनशिप्स मियाँ बीवी की नहीं चल रही होती तो एक कपल थेरेपी होती है, तो अगर मेरे माँ बाप, मेरा ख्याल है कि उनको थेरेपी की जरूरत है, तो मैं उनको थेरेपी में कैसे भेजूं? ये बड़ा अच्छा सवाल है. उमर लतीफ, आप बताएं. अब्बा जी तो Thank थेरेपी you. की जरूरत बहुत ही अच्छा सवाल है, मुझे जवाब नहीं आता तो लतीफ साहब आप बता दें. बड़े ही रिस्पेक्टफुली असर्टिव होके आपने मेरे पे ठोक दिया. थैंक यू. वजन इसका ठीक ये है. भी हमने Very बात की nice, था very फैमिली nice. में जिससे कांटेक्ट करना चाहिए, जो ज्यादा जो थोड़ा शातिर हो, जिसे कोई समझ हो. यार ये आई थिंक ये रिसेंटली सिचुएशन ऐसी मेरे सामने आई हैं जिसमें पेरेंट्स को भेजना चाह रहे थे, बिकॉज हमेशा कोई नहीं पता ना, आप नहीं होते, अगर आप सही इंटेंशन से आ रहे हैं लेकिन यू आर हिटिंग अ ब्रिक वॉल, लाइक लिटरली, अगर उसका देखा जाए तो, कि अगला बंदा सुनने को तैयार नहीं है, तो वो अगर उस तरह प्रोसेस नहीं है, वो समझने के लिए तैयार नहीं, तो फिर आप शायद जो मर्जी कर लें, वो उस तरह शायद समझे ना. तो इस तरह के पेरेंट्स को थेरेपी के ऊपर भी जो भेजना जो है ना, वो भी एक चैलेंज है. वो अप्रोच वही है, अगर डायरेक्टली वो तो शायद आपकी बात नहीं सुनेंगे, स्पेशली अगर आप ही के साथ कॉन्फ्लिक्ट है. वो अप्रोच किसी के थ्रू अगर आप करवाएं तो वो बेहतर है. एंड इट डिपेंड्स कि आपके पेरेंट्स किस एज के हैं. मेरी थोड़ी सी इंक्लिनेशन जो होती है वो रिलेटिवली सिमिलर एज के जो साइकोलॉजिस्ट होते हैं, वो जरूरी नहीं वो साइकोथेरेपिस्ट हों, लेकिन साइकोलॉजिस्ट जो होते हैं उनकी बात जो है ना, वो स्टिल उस डायनामिक में ऑपरेट करते हैं डॉक्टर पेशेंट. तो वो उस तरह ही उसको जो है ना वो देखते हैं. तो वो साइकोलॉजिस्ट को अगर एक एक्सपर्ट के तौर पे देखेंगे, और अगर उनके पास जाएंगे, और अगर थोड़ा सा भी अगर एथिकल और इंटेलिजेंट साइकोलॉजिस्ट हो, जो तरीके से चीजें समझा भी दे, समझ भी ले, तो वो उनकी बात फिर उसमें वजन ज्यादा होगा बनिस्बत इफ देयर समबडी जो कि बहुत ज्यादा काबिल भी हो बट इज रिलेटिवली यंगर, तो वो उससे रिलेट नहीं कर पाते. वो ना एग्जांपल्स रिलेटेबिलिटी, वो एक जनरेशनल गैप आ जाता है उसमें. मैं थेरेप्यूटिक ये स्किल्स सही समझते बात नहीं, आप तो कह वो रहे हैं जनरेशनल गैप कि वो एक ना. प्रोसेस है ना, वो यूजुअली एक आप में साइकोलॉजिकल माइंडेडनेस उसके लिए होनी चाहिए कि आप जाते रहें किसी के पास, बार बार बात करें अपनी ज़िंदगी की जो भी बात है, ऑफलोड करें, फिर से जाएं, फिर से पैसे दें, फिर से बात करें. वो बहुत सारे लोग वो करना नहीं चाहते, जबकि अगर एक ब्रीफ अप्रोच हो कि जी प्रॉब्लम ये है, मेरा बेटा मुझे ये कहता है, या मैंने अपने बेटे की वहाँ शादी करानी है, वो करना नहीं चाहता, तो अगर आप किसी को खुद सोचें कि मेरे से ज़्यादा अथॉरिटी में, या मैं उनकी बात सुनने के लिए तैयार हूँ, वो अगर कोई आपको ब्रीफ एडवाइस दे सके, और वो मेरा ख्याल है हमारा बेनिफिट ये है कि हमारी फैमिलीज में बहुत सारी दफा बड़े ऐसे होते हैं. मतलब अगर लकली हैं किसी फैमिली में कोई बड़े हैं जो सुलझे हुए हैं, जिनको जो एडवाइस सही दे सकते हैं, जो कि जिनके अपने कोई उस तरह से क्वर्क्स नहीं है, कि बड़े खानदान के बहुत सारे इस तरह होते हैं. बहुत सारे मेरे ऐसे क्लाइंट्स हैं कि उनके इस तरह के रिजॉल्व मसले हो जाते हैं कि फैमिली का कोई बड़ा चाचा है, कोई ताया है, या अब्बा के दोस्त हैं, कोई हैं किसी भी साइड पे हो, जिनको हु एवरीवन डिफर्स टू कि यार ये अक्लमंद है, इनके पास जाके बात करते हैं. फिर वो अगर कह दें कि यार देखो क्यों लड़ रहे हो मियाँ बीवी, इसमें लड़ने की क्या बात है, या उनकी माँ को जाके जी बच्चों की ये बहुत आम सी बात है, अगर बच्चे कह रहे हैं अपना घर खुद लेना चाहते हैं, मूव आउट करना चाहते हैं, क्यों आप लड़ रही हैं, इनकी भी राइट है, इनकी जवानी है, इन्हें करना है. तो वो घर के बड़ों की बहुत सारी दफा होता है कि फर्क पड़ जाता है ऐसी बात का. ये अच्छा पॉइंट है आपका. चले जी, फिर हम आज के लिए हमारे जो दोस्त उमैर तमीम है, उनके वालिदैन ने डिसएग्री किया था उनसे कि वो आज के एपिसोड में आए. तो आपने देखा होगा वो आए थे और बस उनको फिर बुलावा आ गया, वो चले गए. तो नहीं, उन्होंने अपना जोक्स पॉइंट दे असाइड, स्पीड दिया, से, काफी स्पीड उन्होंने से अपना पॉइंट, अपने एक्शन से अपना पॉइंट बता दिया उन्होंने. बता दिया. उनके आज टेक्नोलॉजी इश्यूज थे, वो आप मीटर में अपने जाके देखेंगे, बिजली उनकी काटी गई है, बिल नहीं दिया था उन्होंने. तो उम्मीद है कि फिर वो अगली दफा आएंगे, उनका सवाल फिर उन्हीं से फिर हम पूछेंगे. लेकिन ये वाला फॉर्मेट मेरे ख्याल हम फॉलो करेंगे. एंड पीपल हु आर वाचिंग, प्लीज फील फ्री टू, एक सेकंड. अच्छा जी, ये हमने कहा कि उमैर साहब जो हैं उनके वालिदैन ने बुला लिया था, वालिदैन ने वापस भेज दिया. जी उमैर साहब, आप क्या, आपको बताया उन्होंने क्या कहना है?
उन्होंने बस आई थिंक जो सारे वालिदैन कहते हैं, या आई थिंक एक डिस्क्लेमर मैं देना चाह रहा था जस्ट इन टर्म्स ऑफ अप्रोचिंग, क्योंकि आई थिंक जो समरी हमारी कॉन्वर्सेशन की ये रही है कि ऑन द वन हैंड हम चाह रहे हैं डायरेक्ट हों, हम उनसे अप्रोच कर सकें, थोड़ी सी कॉन्फ्रंटेशन जो है उससे अवॉइड करने के साथ साथ हम कन्फ्रंट भी करें अपने जज्बात या अपनी जो प्रायोरिटीज हैं, अपने जो इमोशंस हैं, उन्हें किसी तरह इजहार करें। एंड एट द साथ में हम ये भी कह रहे हैं कि अगर हम थेरेपिस्ट के पास भी लेते हैं, मैं उसमें सिर्फ ये डिस्क्लेमर देना चाह रहा हूँ कि आई थिंक ये भी हमें रियलाइज करना चाहिए कि वालिदैन, एंड आई थिंक हमारे जो सारे ऑडियंस मेंबर्स हैं उनके वालिदैन अब उस एज पे आ गए जहाँ पे मतलब कि बुजुर्गी के करीब बंदा जितना जाता है, यू बिकम मोर सेट इन योर वेज। इट्स वेरी डिफिकल्ट कि आप कुछ भी कर लेंगे ना, आई मीन इट्स वेरी लाइकली कि आप जो चीज भी अप्रोच करेंगे ना, उन्होंने अपनी चीज पे सेट रहना है। तो उसमें फिर बंदा ये कहता है नहीं मैं डिसरिस्पेक्ट नहीं करना, लेकिन एट द सेम टाइम अपने आप को कॉम्प्रोमाइज करते रहते हैं, आप चीजें बर्दाश्त करते रहते हैं। सो उस पे मैं ये कहूंगा कि जो, क्योंकि अभी आप लोग भी कह रहे थे ना कि हमारे उफ तक नहीं कहना, वो आई थिंक बात ज्यादातर आती है कि आपने उन्हें हाँ डिसओबे या डिसरिस्पेक्ट नहीं करना, लेकिन अगर वो कुछ इस तरह की चीज हो रही है जिससे आप कॉम्प्रोमाइज हो रहे हैं ना, तो आई थिंक कभी तो उसमें मेरे दो अप्रोच है। एक तो ये कि अगर आप किसी तरह बर्दाश्त कर सकते हैं और आप क्या कहते हैं उसके थ्रू कर सकते हैं, मतलब कि इफ यू कैन सॉर्ट ऑफ वर्क थ्रू दैट विद अदर पीपल दैट्स फाइन। बट मेरा ये पॉइंट होगा कि कभी कभार हम लोग को जो है ना, बिकॉज जैसे मतलब इंसान की साइकिल है ना कि आप बचपन में छोटे होते हैं, फिर आप मिडिल एज में जाके आप अपेरेंटली बड़े हो जाते हैं, और फिर बुढ़ापे में जाके आप फिर से छोटे हो जाते हैं। और एंड देन व्हेन वी रीच द एज दैट वी आर राइट नाउ, तो आपको बाज़ का जो है ना, आई मीन वी डोंट वांट टू एडमिट इट, लेकिन हमारे वालिदैन जो है ना उनके बहुत ज्यादा क्या कहते हैं बिहेवियर्स और टेंडेंसीज जो है ना वो बच्चों वाली हो जाती है। इसका ये मतलब नहीं हम उन्हें डिसरिस्पेक्ट करके जो बच्चों की तरह ट्रीट करें, इट जस्ट मीन्स कि हमें थोड़ा सा जो है ना उनके साथ कॉन्शियसली अप्रोच करना होता है। एंड समटाइम्स वी हैव टू मेक द डिसीजंस ऑन देयर बिहाफ फॉर आवरसेल्व्स। मतलब कि वो ये ना कि आप अपना भी ख्याल रखें, आप उनका भी ख्याल रखें। आई थिंक ये इस अप्रोच से जो है ना, मैं ये इसी पॉइंट आउट करना चाहता, बिकॉज कभी कभार आपसे जो है ना, आप जो भी उनसे चीज कहेंगे, दे विल आइदर नॉट अंडरस्टैंड इट, whether it's a generational gap, whether you are not able to communicate it, whether they're not able to understand what you say. But sometimes you have to just make the decisions for yourselves and then be as respectful uh, when the backlash comes. क्योंकि उसमें यही है कि आप then you should be in a position where you know what's right. अगर whether it's a शादी का मसला, whether it's approaching your family, या मतलब कि आपके marriage के issues हैं जो भी हैं, you make the decision, you take it. बैकलैश आपको जो भी है, आप उसे फिर बहुत रिस्पेक्टफुली ट्रीट करें, बट नोइंग कि यू आर डूइंग दिस बिकॉज यू आर नाउ द अडल्ट एंड दे हैव मे बी रीच दैट फेज जहाँ पे वो शायद इन चीजों को कभी भी ना समझ सके। So that's just my तो आप कह रहे हैं विद ग्रेट पावर कम्स ग्रेट रिस्पांसिबिलिटी, विद ग्रेट पावर कम्स ग्रेट रिस्पांसिबिलिटी। और नहीं, ये पॉइंट आप सही कह रहे हैं कि इवेंचुअली जो है, एज आप अगर एडल्ट हैं, यू टेक दैट स्पेस, एंड टेकिंग दैट स्पेस डजंट मीन दैट आप डिसरिस्पेक्ट करें। टेकिंग दैट स्पेस कैन आल्सो मीन यू कैन एक्नॉलेज द अदर पर्सन कि उनकी जो अपनी नीड है, उनकी इनसिक्योरिटीज आप एड्रेस कर सकते हैं। उनकी इनसिक्योरिटीज हर चीज पे चैलेंज करने की जरूरत नहीं है। चले जी, आपने ग्रैंड एंट्रीज बड़ी अच्छी वक्त पे की इस पॉइंट के लिए। इस पॉइंट पे फिर लेट्स फिनिश। और हमारे जो व्यूअर्स हैं, दिस इज द फॉर्मेट दैट वी आर फॉलोइंग, दैट मेन से रिलेटेड जो ऐसी सिचुएशंस हैं जिधर आप चाहें कि आप हमारा कोई कमेंट चाहते हो, या हम उस पे हमारी जो विजडम है हम अगर शेयर कर सकें, फील फ्री टू सेंड अस इन इनबॉक्स और राइट टू अस कमेंट्स में। वी आर वेरी हैप्पी टू एड्रेस दोस। चले जी बॉयज, इंशाल्लाह आपसे फिर से नेक्स्ट टाइम चंद हफ्तों में, 3-4 हफ्तों में मुलाकात होती है। थैंक यू। ऑलराइट एवरीवन, ओके जी, खुदा हाफिज।